वेलकम टू अदर रिव्यूज। तो दोस्तों ये कहानी एक नौजवान लड़की शहर की है जिसकी जिंदगी में एक स्याह हकीकत छुपी है और जैसे ही दुनिया के सामने लाने की वो जुर्रत करती है तो शहर की दास्तान में एक तरफ धोखा, बदनामी और जुल्म है तो दूसरी तरफ एक मजलूम लड़की की जद्दोजहद है जो इंसाफ की तलाश में है। लेकिन सवाल यह है कि क्या शहर अपने मुजरिम को इंसाफ के कटहरे में ला सकेगी? क्या वो समाजी दबाव, अपने खानदान की मुखालफत को झेलते हुए सच का पीछा कर पाएगी या फिर इसकी आवाज दबकर रह जाएगी जैसे कई मासूम लड़कियां खामोश रहने पर मजबूर हो चुकी हैं। फ्रेंड्स, अब जब केस अदालत में जा ही चुका है और शहर की हिम्मत आजमाइशों का सामना करना और उसके ऊपर उठने वाले सवालों को देखना एक हैरानकुन बात है। सवाल यह है कि नेक्स्ट एपिसोड में क्या कुछ इनके लिए इंतजार कर रहा है। हम देख चुके हैं कि शहर का किरदार इतना बेखौफी और अज़म के साथ सच का सामना कर रहा है, लेकिन क्या कामरान हैदर का ताकतवर, चालाक और हेरा फेरी करने वाला किरदार इसके रास्ते में कांटा बनेगा या नहीं? फ्रेंड्स, आने वाली एपिसोड्स में जहां सच की लड़ाई शिद्दत अख्तियार करती हुई नजर आती है, वहीं शहर के करीब लोग भी इसके सफर में अहम किरदार अदा करते हैं। रोहित की हमायत, कामरान की चालबाजियों के दरमियान शहर को अपने रास्ते में कई मजीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। क्या वो इन सब मुश्किलात का मुकाबला कर पाएगी या नहीं, या फिर इसके इरादे कमजोर पड़ जाएंगे? और फिर क्या सच आखिरकार जीतेगा या हारेगा, या फिर इंसाफ को जीतने के लिए शहर को अपनी जात की कुर्बानी देना पड़ेगी? अगर सच को छुपाने के लिए हर हरबा आजमाया जाएगा तो क्या शहर की बेखौफ आवाज इसे कामयाब कर पाएगी? फ्रेंड्स, ड्रामा केस नंबर 9 सिर्फ एक सनसनीखेज कानूनी जंग की तस्वीर पेश करता है, बल्कि हमें ये सिखाता भी है कि हमारे मशर्ती रवैये किस तरह खवातीन के लिए इंसाफ के हसूल में रुकावट बनते हैं। दोस्तों, इस ड्रामे के हर एपिसोड में मजीद पेचीदगियां और दिलचस्प मोड़ आएंगे, जिससे ये कहानी न सिर्फ हमारी हिम्मत को बढ़ाती है बल्कि हमें ये भी याद दिलाती है कि सच का पीछा कभी भी एक आसान रास्ता नहीं होता। फ्रेंड्स, ड्रामा केस नंबर 9 एक ऐसा केस है जो सिर्फ एक फर्द की जिंदगी की तकदीर नहीं बदल रहा, बल्कि हमारे माशरती रवैयों और इंसाफ के निजाम पर सवालात भी उठा चुका है। इस कहानी में एक नौजवान लड़की शहर, जिसकी जिंदगी में एक नहायत घिनौनी हकीकत छुपी है और वो रेप का शिकार होती है, वो अपने साथ हुए जुल्म को दुनिया के सामने लाने की हिम्मत दिखाती है। कामयाब, तालीम याफ्ता और आजाद रूह वाली शहर को किस तरह एक ताकतवर मर्द कामरान ने धोखा दिया और इसका एतमाद तोड़ा, ये सवाल वीडियो के मरकजी हिस्से में बार बार गूंजता है। शहर की दास्तान एक ऐसे दर्द की कहानी है जिसे कमर्शियल या फिल्मी हकीकत से कहीं ज्यादा हकीकत पसंदी और जज्बात से डाला गया है। दोस्तों, एक लम्हे के लिए जब शहर की माँ खौफ और शर्मिंदगी के साथ इसे रोकने की कोशिश भी करती है, दिल दहला देने वाली हकीकत सामने आती है। ये पूरा समाज खवातीन के साथ हुए जुल्म पर बात करने की बजाय इनकी इज्जत को गाली देने की धमकियां देता है। शहर के साथ जो हुआ वो इसका जाती तजुर्बा था, मगर माशरती तनकीद के खौफ ने इनकी दुनिया को मतजलजल कर दिया। दोस्तों, कामरान का किरदार एक ताकतवर और चालाक शख्स का है जिसका मकसद न सिर्फ सच्चाई को छुपाना है बल्कि शहर को इखलाकी तौर पर शिकस्त भी देना है। इसके वकील बेकारी साहब जितनी बार सच को छुपाने की कोशिश करते हैं, इतनी ही बार सच्चाई की रोशनी चमककर सामने आती है। जब केस अदालत में पहुंचता है, हर कोई अपना अपना सच पेश करता है, यहाँ तक कि शहर का दोस्त रोहित भी सच के लिए लड़ने में पुरअज़्म नजर आता है। वीडियो में जज्बात, झगड़े, मनफी किरदारों की भरपूर नुमाइंदगी और शहर की मजलूमियत ने इस कहानी को एक तेज और सनसनीखेज मोड़ दिया है। दोस्तों, यहाँ पर मैं रोहित की बात करना चाहता हूँ। जैसा कि मैंने पहले कहा कि वो बहुत जल्द शहर की मदद करने के लिए तैयार होगा, मगर इतनी जल्दी नहीं। अपनी बीवी के बार बार शर्म दिलाने पर वो शहर का साथ जरूर देगा। तो दोस्तों, शहर की हिम्मत और इसकी सब्र का क्या कहना जब वो अदालत में अपनी आंखों में आंसू बहा रही है और कहती है, मैं सच बोलूंगी और सिर्फ सच ही बोलूंगी। तो एक लम्हे के लिए इसकी आवाज गूंजती है और दिल को छू जाती है। वो न सिर्फ अपने लिए बल्कि दीगर खवातीन के लिए आवाज उठा रही है, जिसे समझना बहुत मुश्किल बात है। अगर देखा जाए तो इतना मुश्किल भी नहीं जिन्हें इन जैसे मसाइल का सामना है।
اگر آپ کو اس کیس میں لگی ہوئی جنگوں کی حقیقت پسندانہ تصویر دیکھنی ہے تو اس ویڈیو میں آپ کو سب کچھ ملے گا۔ ایک طرف بیکاری جیسے وکیل ہیں جو ہر ممکن حربہ استعمال کرتے ہیں اور جھوٹوں کے پلان باندھتے ہیں، اور دوسری طرف سچ کے ساتھ کھڑی سحر ہے جو اپنی عزت کی لڑائی لڑ رہی ہے۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو دکھاتی ہے کہ قانون اور انصاف کے راستے پر چلنا کبھی آسان نہیں ہوتا، لیکن کبھی کبھار سچ کا ساتھ دینا بہت ضروری ہو جاتا ہے۔ فرینڈز، ڈرامہ کیس نمبر 9 ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جب تک ہم اپنی آواز بلند نہیں کرتے اس وقت تک ہم معاشرتی مسائل اور انسانی حقوق کے بارے میں کوئی تبدیلی لا ہی نہیں سکتے۔ دوستو یہ ویڈیو ہمیں دکھاتی ہے کہ اگر سچ کا پیچھا نہ کیا جائے تو انصاف ہمیشہ ایک کہانی بن کر رہ جاتا ہے۔ فرینڈز، میرے گھر والے ہمیشہ پریشان رہتے تھے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ سحر یہ سوچتی ہے، وہ میری زندگی کے بارے میں، میرے مستقبل کے بارے میں فکر مند تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ میں اپنی زندگی کو ایک خاص طریقے سے جوں کا توں گزاروں جیسے باقی لوگ گزارتے ہیں، مگر مجھے لگتا ہے میں ان سب سے مختلف ہوں۔ آج بھی ہمارے معاشرے میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو دوسرے کی باتوں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اور آپ کی کہانی میں ان کے لیے وہ سب کچھ ہوتا ہے جو وہ چاہتے ہیں۔ درد، ناانصافی، ایک مظلوم لڑکی اور ایک طاقتور امیر شخص کا مقابلہ، یہی وہ عناصر ہیں جو لوگوں کو آپ کی کہانی میں دلچسپی دلاتے ہیں۔ دوستو جب بخاری صاحب نے کہا کہ کرن پریشان ہے تو مجھے یقین ہو گیا کہ وہ سچ میں حقیقت سے غافل ہے۔ وہ اتنی بے چین ہے کہ اسے اپنے ارد گرد کے حالات کا مکمل اندازہ نہیں ہے۔ اور پھر جب وہ روہت سے کہتی ہے کہ وہ اس لڑکی کا اتنا پرانا دوست ہے تو وہ اس کا مقصد صاف تھا، کیا واقعی چاہتا ہے کہ اس لڑکی کی زندگی اتنی پیچیدہ ہو؟ دوستو کیا وہ اس کی تکلیف میں شریک نہیں ہے؟ اور پھر وہ لمحہ آیا جب سچ کا انکشاف ہوا کہ ہم سب کے اندر ایک حقیقت ہے جس سے ہمیں نمٹنا پڑے گا۔ دوستو ڈرامہ کیس نمبر 9 ایک ایسا ڈرامہ ہے جو صرف تفریح فراہم نہیں کرتا بلکہ ہمارے معاشرتی مسائل کو بھی اجاگر کر رہا ہے، خاص طور پر خواتین کے حقوق اور ان کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پر۔ دوستو یہ ڈرامہ ایک ایسی لڑکی سحر کی کہانی پر مبنی ہے جس کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اور پھر وہ انصاف کی تلاش میں جدوجہد کرتی ہے جس میں اسے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیکن یہاں ایک حقیقت بھی سامنے آتی ہے کہ سحر کو صرف مجرم سے لڑنا نہیں پڑتا بلکہ اپنے ہی خاندان اور معاشرتی دباؤ کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ اس ڈرامے میں شاہزیب خان زادہ نے یہ بتایا کہ یہ کہانی کسی ایک فرد کی نہیں بلکہ ہر اس لڑکی کی ہے جو اس گھنونے عمل کا شکار ہو چکی ہے، بلکہ اپنے ہی قریبی لوگوں کی مخالفت اور سماجی بدنامی کا بھی مقابلہ کرتی ہے۔ فرینڈز، شاہزیب خان زادہ نے خود ہی یہ بات کی کہ یہ کہانی ایک حقیقی کیس پر بنائی گئی بلکہ مختلف کیسز سے متاثر ہو کر بھی بنائی گئی ہے، جہاں ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی کے بعد اس کی زندگی مشکل ہو جاتی ہے۔ اسے نہ صرف معاشرتی رویوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے بلکہ اسے اپنے گھر والوں کے بھی حمایت کی بجائے خاموش رہنے کی نصیحت ملتی ہے تاکہ خاندان کی عزت بچی رہے۔ تو فرینڈز، اس ڈرامے میں سحر کا کردار ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ خواتین کو اپنے حقوق کے لیے خود ہی لڑنا پڑتا ہے بلکہ اپنے خاندان اور معاشرتی دباؤ کا بھی مقابلہ خود ہی کرنا پڑتا ہے۔ ڈرامہ کیس نمبر 9 ہمیں یہ سکھا گیا، جب تک ہم اپنے معاشرتی رویوں میں تبدیلی نہیں لائیں گے خواتین ہمیشہ انہی مشکلات کا سامنا کرتی رہیں گی۔ جی تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے۔ آپ کی سپورٹ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ پھر ملتے ہیں لیٹسٹ ریویو میں، تب تک خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی کو سپورٹ کرتے رہیں۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔